अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, एक नई वीडियो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान रज़ा अब्बास। आज 16 अप्रैल 2025 है। कल इस्लामाबाद में ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से आर्मी चीफ़ ने भी और वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से भी ख़िताब किया गया, जिससे निकल कर बहुत सारे आप ये कह लें कि पॉलिसी स्टेटमेंट हमारे सामने आ जाती है कि मुल्क के अंदर जो निज़ाम चलना है वो कौन सा चलना है और किस अंदाज़ में आगे बढ़ना है। ये हमें वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान और आर्मी चीफ़ के बयानात से बड़ी हद तक जो है वो वाज़े हुआ है। दूसरी बात करेंगे वाशिंगटन पोस्ट के अंदर जो कल या ग़ालिबन आप कह लें कि परसों खबर शाया हुई, जिसके अंदर पाकिस्तान के ही मौक़िफ़ की तस्दीक हुई है। वो ख़बर क्या है वो भी हम आपके सामने रखेंगे, मगर सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की जानिब से ओवरसीज़ से इस कन्वेंशन से जो ख़िताब करते हुए कहना था, इमरान खान साहब के ऊपर, पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ़ की हुकूमत के ऊपर तनक़ीद की गई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से कहा गया कि पूरा मुल्क जो है वो बड़े अच्छे तरीके से जानता है कि 2018 में हमने जो दहशतगर्दी का नासूर था उसे ख़त्म कर दिया था। अफ़वाज पाकिस्तान ने बड़ी कुर्बानियाँ दी, पुलिस ने कुर्बानियाँ दी, सिपाहियों ने बड़ी कुर्बानियाँ दी और आम सिविलियन ने बड़ी कुर्बानियाँ दी। मगर 2018 के बाद जो एक नई हुकूमत आई, ज़ाहिर है उन्होंने नाम तो नहीं लिया, लेकिन पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ़ ही की जानिब इशारा था और उनका ये कहना था कि जिस किस्म के फ़ाश फ़ैसले किए गए उससे मुल्क की सालमियत जो है वो मुतासिर हुई, वो कंप्रोमाइज़ हुई और उसका नुकसान हम आज भी भुगत रहे हैं, जो मुख्तलिफ़ जो दहशतगर्दी के अंदर जो लहर आई है इन दिनों में। अब इसके अंदर शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि जो फ़ैसले किए गए कि दहशतगर्दों को आबाद करना है, सवात में लाकर आबाद किया गया, मुल्क के दीगर हिस्सों में लाकर आबाद किया गया पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ़ की पॉलिसी के तहत, उसने बड़ा नुकसान पहुँचाया है। और यही वजह है कि हम देखते हैं कि खैबर पख्तूनख्वा के अंदर या बलूचिस्तान के अंदर जो दहशतगर्दी की लहर है, ये वही असरात हैं, ये उन्हीं गलत फ़ैसलों का ख़मियाज़ा है जो हम आज भुगत रहे हैं, जो 2018 के बाद किए गए, यानी पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ़ की पॉलिसीज़ के ऊपर उन्होंने कड़ी तनक़ीद की। इसके साथ साथ उन्होंने ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से ये भी कहा कि आप जिस जिस मुल्क में भी रह रही हैं वहाँ पर आपको ऐसे अनासर भी मिलते हैं जो रियासत पाकिस्तान के ऊपर तनक़ीद करते हैं, जो शहदा का मजाक उड़ाते हैं, शहदा की कुर्बानियों का मजाक उड़ाते हैं। तो आपने उनका जवाब अगर वो दें, बदतमीज़ी करें, गाली दें, तो आपने उनका जवाब उस अंदाज़ में नहीं देना, अलबत्ता यह है कि दलील के साथ देना। और ज़ाहिर है ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिनके ऊपर वो बात कर रहे हैं कि जिनको आपने मौसर जवाब देना है, वो ज़्यादातर का जो ताल्लुक़ है वो पाकिस्तान तहरीक-इंसाफ़ से ही है और उन्हीं के मुतालिक वो गुफ्तगू भी कर रहे थे। एक तो ये ख़बर हमारे सामने आई और दूसरी ख़बर जो है वो ये भी निकल कर हमारे सामने आती है कि आर्मी चीफ़ की जानिब से भी इस कन्वेंशन से ख़िताब किया गया, जो कि बड़ा अहम था। जो आपको एक पॉलिसी नज़र आती है उसका एक कमिटमेंट उस पॉलिसी के अंदर आपको झलकती है। आर्मी चीफ़ ने जो अपने ख़िताब के दौरान कहा, मैं कुछ पॉइंट्स हैं वो आपके सामने रख देता हूँ कि चीफ़ ऑफ़ आर्मी स्टाफ जनरल सैयद आसिम मुनीर का पहले ओवरसीज़ पाकिस्तानी कन्वेंशन से ख़िताब करते हुए कहना था कि हम पाकिस्तान को उस मकाम पर ले जाना चाहते हैं कि जिसका ख्वाब कायद-ए-आज़म ने देखा था। वो आज बैरून मुल्क मुक़ीम पाकिस्तानियों के जज्बात देख कर बहुत मुतासिर हुए हैं और उन्हें यकीन दिलाते हैं कि उनके लिए हमारे जज्बात इससे भी ज़्यादा मज़बूत हैं। उन्होंने कहा कि आप सिर्फ पाकिस्तान के सफ़ीर ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की वो रोशनी है जो पूरी अक़वाम आलम पर पड़ती है। जो लोग ब्रेन ड्रेन का बयानिया बनाते हैं वो जान लें कि ये ब्रेन ड्रेन नहीं बल्कि ब्रेन गेन है और बैरून मुल्क पाकिस्तानी इसकी उम्दा तरीन मिसाल है। यानी बड़ी तेज़ी के साथ हमारे जवान हैं वो बाहर ममालिक में चले जाते हैं। वो कहते हैं कि एक तासुर ये दिया जाता है कि ये जो जवान जा रहे हैं पाकिस्तान से, पाकिस्तान की पॉलिसी से बदजन होकर जा रहे हैं और ये ब्रेन ड्रेन हो रहा है। यानी पाकिस्तान का जो पढ़ा लिखा तबका है या जो जिसके पास हुनर है वो पाकिस्तान में सर्व नहीं कर रहा बल्कि वो वहाँ से निकल रहा है। तो हम इन सलाहियत याफ्ता लोगों से महरूम हो रहे हैं, जिसे आप मुख्तसर अल्फाज में ब्रेन ड्रेन कहते हैं। तो आर्मी चीफ ये कहते हैं कि ये ब्रेन ड्रेन नहीं है कि यहाँ से बड़ी तादाद के अंदर लोग जाते हैं बाहर, ये बल्कि ब्रेन गेन है कि हम इसे हासिल कर रहे हैं। और बैरून मुल्क पाकिस्तानी इसकी उम्दा तरीन मिसाल हैं। आप सब ने पाकिस्तान की कहानी अपनी अगली नस्ल को सुनानी है, वो कहानी जिसकी बुनियाद पर हमारे आबा व अजदाद ने पाकिस्तान हासिल किया। जनरल आसिम मुनीर का कहना था कि क्या पाकिस्तान के दुश्मनों का ये ख्याल है कि मुट्ठी भर दहशतगर्द पाकिस्तान की तकदीर का फ़ैसला कर सकते हैं? दहशतगर्दों की 10 नस्लें भी बलूचिस्तान और पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकती। बलूचिस्तान पाकिस्तान की तकदीर और हमारे माथे का झूमर है। जब तक इस मुल्क के गयूर अवाम अफवाज पाकिस्तान के साथ खड़े हैं, आपकी फ़ौज हर मुश्किल से बआसानी नबर्द आज़मा हो सकती है। ये आर्मी चीफ की जानिब से ख़िताब किया गया ओवरसीज़ पाकिस्तानियों से और इसके अंदर आपको बड़ी जो है वो क्लियर हो के ये तमाम जो मामला है वो नज़र आता है कि आर्मी चीफ की जानिब से जो ये स्टेटमेंट दी गई है कि 10 साल तक भी आपकी नस्ल अगर हमसे लड़ती रहेंगी तब भी आप ये जो अलग वतन देखने का आप ख्वाब सजाए बैठे हैं, यानी बलोच लिबरेशन आर्मी की जो दहशतगर्द तंजीम है उनकी जानिब वो इशारा था, ये ख्वाब आपका कभी भी पूरा नहीं हो सकता और मुल्क पाकिस्तान के तहत ही ये निज़ाम आगे चलेगा। और इसमें हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि बलूचिस्तान में
مسلسل جو ہے وہ آپریشن جاری ہے جہاں پر جدید ہتھیاروں کا بھی استعمال کیا جا رہا ہے، لیکن اسے اس طرح سے میڈیا کی زینت نہیں بنایا جاتا ہے، میڈیا کے اندر اس کو ہائی لائٹ نہیں کیا جاتا، لیکن بہرحال وہ جاری ہے۔ ایک سائڈ پر آپریشن جاری ہے، دوسری سائڈ کے اوپر ریاست کی جانب سے ان سیاستدانوں کو بھی پیغام دیا گیا ہے کہ آپ نے اپنی جو پوزیشن ہے اس کو واضح کرنا ہے کہ آپ نے بلوچ لبریشن آرمی دہشت گرد تنظیم کے ساتھ جا کر کھڑے ہونا ہے، جس میں ماہرنگ بلوچ صاحبہ ہیں، جس میں اختر مینگل صاحب ہیں، ان جیسے جو دیگر ہیں جو ایسے نظریات رکھتے ہیں، جو مذمت تک نہیں کرتے ان کی دہشت گردانہ کارروائیوں کی، انہیں یہ پیغام دیا گیا ہے کہ آپ اپنی پوزیشن واضح کریں۔ اگر آپ واضح نہیں کریں گے تو پھر ہم یہی سمجھیں گے کہ آپ بھی انہی کا حصہ ہیں، پھر ہم آپ کے ساتھ ویسے ہی ڈیل کریں گے جیسے ہم ان دہشت گرد تنظیموں کے ساتھ کرتے ہیں۔ یہ پیغام واضح طور کے پر ریاست پاکستان کی جانب سے دے دیا گیا ہے۔ ایک اور خبر جس کے اوپر ہم نے بات کرنی ہے وہ یہ کہ پاکستان جو ہے مسلسل امریکی افواج کے انخلاء کے بعد یہ کہہ رہا ہے کہ امریکہ جو ہے وہ بڑی تعداد کے اندر جو اسلحہ ہے $7 ارب کے قریب یہ اعداد و شمار بتائے جاتے ہیں، اتنی مالیت کا جو ویپنز ہے وہ افغانستان میں چھوڑ کر جا چکا ہے، اور یہ ویپن جو ہے افغان طالبان کی جانب سے اسٹیٹمنٹ آئی تھی یہ کہ ہمارے کنٹرول میں ہے۔ اب اس کے اندر یہ بھی اطلاعات ہیں کہ افغان طالبان ہی کے کچھ کمانڈر ہیں، انہوں نے یہ جو ویپنز ہے یہ بیچنا شروع کیا بلیک مارکیٹ میں، اور اس سے ہوا کیا کہ کلعدم ٹی ٹی پی فطرت و خوارج کے لوگوں کے ہاتھوں یہ ویپنز لگا، اور بلوچ لبریشن آرمی کے جو دہشت گرد ہیں ان کے ہاتھ میں ہی لگا۔ اب امریکہ ہی سے اس کی گواہی آئی ہے، اور امریکہ میں ہی اس خبر سے ہمیں سامنے نظر آ جاتا ہے کہ پاکستان کے موقف کی جو ہے وہ کس حد تک تصدیق ہوئی ہے۔ تو امریکی اخبار ہے واشنگٹن پوسٹ، اس کے اندر یہ خبر شائع ہوتی ہے جس میں بتایا جاتا ہے کہ جعفر ایکسپریس میں جو گزشتہ مہینے ایک افسوسناک واقعہ ہوا، اس میں جو دہشت گردوں کی جانب سے جو ویپنز استعمال کیا گیا اس میں سے تقریباً تین رائفلز تھیں، ان کے سیریل نمبر واشنگٹن پوسٹ نے امریکی وزارت دفاع کو بھجوایا اور ان سے ڈیٹیل مانگی کہ آپ یہ چیک کر کے بتائیں کہ یہ سیریل نمبر ہیں ان رائفلز کے، 3 رائفلز کے بھیجے گئے، اور بتایا جائے کہ یہ امریکہ ہی سے بنے ہیں۔ تو وزارت دفاع کی جانب سے تصدیق کی گئی، پینٹاگون کی جانب سے بھی تصدیق کی گئی کہ جی ہاں بالکل یہ امریکہ ہی سے بنے ہیں، اور یہ وہ ویپنز ہے جو کہ افغانستان میں تھا، اور افغانستان میں جو افغان طالبان سے پہلے یعنی افغانستان کی جو آرمی تھی ہم نے انہیں پرووائڈ کیا تھا، اور یہ وہیں سے جو ویپنز ہیں وہ نکل کر آئے ہیں۔ تو اس میں تو پاکستان کے موقف کی تصدیق ہوئی، پاکستان تو کہہ رہا ہے کہ جو ویپنز ہے یہ امریکہ افغانستان میں چھوڑ کر گیا اور وہ دہشت گردوں کے ہاتھ لگ چکا ہے۔ تو اس سے اب چونکہ یہ خبر بھی ہمارے سامنے اس لیے نکل کر آئی امریکہ کے اندر سے کہ آپ کو پتہ ہے کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو کہ مسلسل اس پالیسی کے اوپر تنقید کر رہے ہیں کہ جو بائیڈن انتظامیہ کی جانب سے جو افغانستان سے انخلاء ہوا وہ درست نہیں تھا، ناقص تھا، اور ہم بڑی تعداد کے اندر جو ویپنز ہیں وہ وہاں پر چھوڑ کر آگے، جس کا نقصان ہوا مالی لحاظ سے بھی اور خطے کے لحاظ سے بھی۔ اور یہ ٹرمپ انتظامیہ ہی کی وجہ سے وزارت دفاع کی جانب سے کھلے عام اس چیز کا ایکسیپٹ کیا گیا کہ جی ہاں بالکل یہ امریکی ویپنز ہے۔ اس سے پہلے جو بائیڈن انتظامیہ کے ساتھ بھی تواتر کے ساتھ پاکستانی حکام یہ مطالبہ کرتے رہے کہ آپ یہ ویپن چھوڑ کر آئے، مگر اس وقت کے جو وائٹ ہاؤس کے ترجمان تھے میتھیو ملر، ان کی جانب سے تردید کی گئی تھی کہ نہیں ایسے درست نہیں ہے، ان خبروں کے اندر کوئی صداقت نہیں ہے، لیکن ٹرمپ انتظامیہ کی جانب سے اس خبر کی تصدیق کی گئی ہے جو واشنگٹن پوسٹ نے انہیں بھجوائی۔ انہوں نے کہا کہ جی بالکل یہ جو رائفل کی سیریز آپ نے ہمیں بتائی ہے یہ امریکہ ہی بناتا ہے، اور امریکہ نے ہی افغانستان کی آرمی کو دی تھی، لیکن اب یہ دہشت گردوں کے ہاتھ ویپنس لگ چکا ہے اور اس کا جو نقصان ہے وہ خطے کو ہو رہا ہے۔ تو ایک بار پھر ہمیں اس خبر سے یہ معلوم ہوتا ہے کہ افغان طالبان کس طرح سے ان دہشت گرد تنظیموں کا ساتھ دے رہے ہیں۔ وہ جو ویپنز جو افغان طالبان کے کنٹرول میں ہونا چاہیے تھا وہ افغان طالبان نے آگے سیل کر دیا اپنے منافع کے لیے یا پھر کسی خاص مقصد کے لیے دیا گیا ہے۔ تو یہ اب تک کی معلومات تھی، اس سے جڑی مزید جو بھی اپڈیٹس ہوں گی ہم آپ تک اسی پلیٹ فارم سے پہنچاتے رہیں گے۔ اگر آپ سمجھتے ہیں ویڈیو آپ کے لیے مفید ہے تو اسے ضرور اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کیجیے گا، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک کیجیے گا، کمنٹس میں ظاہر خیال کیجیے گا، اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔